बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरे मुल्क में और ख़ास तौर पे सूबा सिंध में एक शदीद बारिशों का जून, जुलाई और अभी अगस्त तीनों महीने। और मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि हमारी जो नॉर्मल बारिश होती है ना, जो हमारी एवरेज बारिश होती है सूबा सिंध में, उससे तकरीबन 485% यानी 500%, यानी अगर पहले जितनी बारिश होती थी उससे 500% ज़्यादा बारिश इस साल अभी तक हुई है। और अभी साल पूरा नहीं हुआ जो साल का एवरेज होता है। पिछले 2-3 दिन में यहाँ पे ठट्टा ज़िले में भी बारिश हुई, लेकिन मैं आपको बताऊं कि पटीदन में परसों 350 मिलीमीटर से ऊपर 355 मिलीमीटर गालिबन बारिश हुई है। और इससे पहले सूबे का हमारे रिकॉर्ड था कि किसी एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 232 मिलीमीटर बारिश हुई थी। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या सूरत हाल पूरे सूबे में हुई होगी। मैं आज निकला हूँ, जब पहले स्पेल हुआ था बारिश का, उसमें ज़्यादा अफेक्ट हुआ था हमारा कंबर शदादकोट, दादू और जामशोरो, और फिर हमारे ये कोस्टल एरियाज़ बदीन, ठट्टा और सिजावल। उस वक्त मैं निकला था और मैंने ये दौरे किए थे। मैं आज से फिर शुरू हुआ और मेरा इरादा है अगले 3 से 4 दिन में मैं तक पूरे सिंध का दौरा करूँगा, अपने लोगों के साथ जाके मिलूँगा, देखूँगा कि क्या रिलीफ काम कर रही है। मेरे सारे काबीना के मिनिस्टर्स चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हिदायत पे सब के सब उनकी ड्यूटीज़ असाइंड हैं, वो हर डिस्ट्रिक्ट में है। हमारे सारे MNA MPA जो MNAs भी इस्लामाबाद में इजलासों में बिजी थे, लेकिन वो भी काफ़ी छोड़ के वापस आए और अपने लोगों के साथ इधर इस मुश्किल वक्त में हैं। हुकूमत सिंध की पूरी कोशिश है कि सबसे पहले तो लोगों को रेस्क्यू और रिलीफ़ किया जाए। हम ठट्टा ज़िला में मौजूद हैं। यहाँ पे अभी तक 11 कीमती जाने, 11 लोग अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं इन फ्लड्स की वजह से, इन बरसातों की वजह से। सबसे पहले तो कोशिश ये है कि हम अपनी इंसानी जान बचाएं। उसके बाद जो लोग डिस्प्लेस होते हैं उनको इमीडिएट हम रिलीफ दें। मैंने इधर ठट्टा ज़िला में मालूम किया है तकरीबन आज के बाद 7,000 एक टेंट टोटल मिल जाएंगे। बाकी 4-5 के करीब, 4,500 के करीब पहुंच गए और वो डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं। इधर जो इंतज़ामिया है, इधर की जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन्होंने कहा कि हमें टोटल 10,000 टेंट चाहिए। मैंने PDMA को हिदायत दे दी है कि वो जल्द से जल्द दें। दूसरा इशू है यहाँ पे पानी निकालना। उसके लिए भी हमने डिप्टी कमिश्नर्स को फंड्स दिए हैं और ज़रूरत पड़ी तो हम और फंड्स देंगे, ताकि वो छोटी मशीन्स रेंट पे लेके, कुछ एक्सकेवेटर्स रेंट पे लेने होंगे ताकि जो पानी को ब्लॉकेज है वो निकल सके। वो भी सारा हमने रिव्यू किया है। और लोगों को जैसे टेंट्स जहाँ जहाँ पे ज़रूरत पड़े उनको, घरों से जो बेघर हो गए उनको खाना पहुँचाना। फिर नेक्स्ट स्टेज में, और नेक्स्ट स्टेज में अभी से शुरू है, हमने पहले ही शुरू कर दिया था। बल्कि एक चीज़ मैं भूल गया, वफाकी हुकूमत हमारा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो जो जगह आफत ज़दा है, और इस वक्त पूरा सिंध आफत ज़दा हो गया। पहले तो हमने 9 ज़िले, जिसमें ठट्टे की भी शामिल था, उसकी कुछ यूनियन काउंसिल शामिल थी, लेकिन अब सब यूनियन काउंसिल्स पूरे पाकिस्तान की आफत ज़दा करार दे दी जाएंगी और वो प्रोसेस हो गया। आज हो जाएगी सारी इंशाल्लाह पूरी सिंध जी आफत ज़दा करार दे दी जाएगी। इसलिए कि हुआ है, मैं आपको बता रहा हूँ, आपने देखी होंगी तस्वीर जो खैरपुर में, जो सक्कर में, जो लाड़कानों में, जो कंबर शदादकोट में, जो दादू में, जो जामशोरों में, हर जगह पे आजमाइश में हैं लोग। तो ये आफत ज़दा करार देने के बाद वफाकी हुकूमत ने हर यूनियन काउंसिल में, हर डे में 60% लोगों को, 60% फैमिलीज़ को, जो कि गरीब, सबसे गरीब से शुरू होंगे और 60% तक जाएंगे, उसको फ़ी घराना 25,000 रुपये की इमदाद दी जा रही है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत।
اور اس کے بعد میں نے ڈپٹی کمشنرز کو اپنے سارے جو ہمارے پبلک ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کو کہا ہے کہ آپ جلد سے جلد اسیسمنٹ کریں. ایک تو لوگوں کو جو اپنا نقصان ہوا ہے, گھر گرے ہیں, لوگوں کی جو کاشت کی ہے انہوں نے فصلوں کو نقصان پہنچا ہے, لائف سٹاک جانوروں کو جو نقصان ہوا ہے اس کی اسیسمنٹ کریں. اس کے ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر کی اسیسمنٹ کریں کہ جو انفراسٹرکچر بارشوں میں تباہ ہوا ہے, جس میں روڈ ہے, جس میں ہمارے سیوریج سسٹم ہے, اسٹارم واٹر سسٹم ہے, اریگیشن کا نیٹ ورک ہے, ان سب کو, وہ سکولز ہیں, ہیلتھ فیسلٹیز ہیں جو ڈیمیج ہوئی ہیں, ان سب کی اسیسمنٹ اور میں کہہ رہا ہوں جلد سے جلد کریں. ریلیف پہلی پرائرٹی امیڈیٹ, اور یہ اسیسمنٹ کر کے حکومت سندھ انشاءاللہ تعالی, میں نے کل پرائم منسٹر سے میری ملاقات ہوئی تھی, ان کو میں نے آگاہ کیا تھا. پرائم منسٹر بھی جلد آنا چاہ رہے ہیں لیکن وہ موسم کی وجہ سے ان کی آنا پاسبل نہیں ہو رہا تھا, لیکن انہوں نے کمٹ کیا ہے کہ صوبہ سندھ کے ساتھ وہ مکمل پارٹنرشپ کر کے وفاق, اور انشاءاللہ تعالی اپنے لوگوں کے ساتھ اس مشکل وقت میں کھڑا رہے گا. اپنے لوگوں کی تکالیف کے احساس ہے سب کو, اور ہم ان تکالیف کو دور کرنے کے لیے کھڑے رہیں گے. اور جو میں نے بتایا کہ لوگوں کو امداد دینا اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ, اس میں وفاق نے کمٹ کیا ہے کہ ہمارے ساتھ مدد کرے گی. انفراسٹرکچر سب تباہ تھو ہے, انفراسٹرکچر سب متاثر تھو ہے, خاص طور تے اساں جھمشائی جھمپیر جے کے روڈوں ہیں وہ تباہ تھی ویا. جھمشائی نئے پل جے تعمیر تھل وہ ہے, جی تمام یہ وزٹ کयो اتنا ہیٹھا پل کراسنگ نہ ہوجن جے کرے یہ ایشو سامو سب حیدرآباد ہو. اچھا, میں دیکھیں وہ سوال صاحب کے وہی ہوں گے. انفراسٹرکچر کے بارے میں آلریڈی بتا چکا ہوں کہ میں نے ہدایت کی ہے کہ کمپلیٹ انفراسٹرکچر جو بارشوں سے پہلے تھا, کم از کم جو امیڈیٹ چاہیے ہم انشاءاللہ تعالی, اللہ تعالی رحم کریں اور برساتیں نہ ہوں. ایک اور ویو میں نے سنا ہے کہ 23 تاریخ کے بعد آنی ہے. اللہ تعالی رحم کرے گا, ہم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے جب بھی ایسی کوئی ایشو ہوگی. لیکن وہ کمپلیٹ انفراسٹرکچر کے لیے سروے اور اس کی اسکیمیں تیار ہونا, ہمارے سارے پبلک ریپرزینٹیوز کو ہدایت دے دی گئی کہ وہ بھی, ان کو بھی پتہ ہے وہ لوگوں کے ساتھ رہیں, اور ہم اسی سال کے اندر اس انفراسٹرکچر کو. کے حوالے سے میرا سوال یہ ہے کہ ٹھٹا سجاول میں سے جو مرف کو دی گئی ہے, نہ ڈرپ ہے, نہ انجیکشن ہے, نہ کوئی اینٹی بایوٹک ہے, کوئی بھی دوائی نہیں ہے, اور مریض ملیریا بڑی پھیل گیا ہے, ڈینگی کل بھی ہے, ڈینگی سے ایک ساکھوں میں, تو کوئی بھی سہولیات نہیں ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ سندھ حکومت ہم کو فنڈ نہیں دے رہی ہے. تو اس حوالے سے میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے میں نے بھی بات, کل بھی ہماری میٹنگ ہوئی تھی, اور ہم نے کہا ہے کہ خاص طور پہ برسات کے بعد جب پانی کھڑا رہ جاتا ہے تو بیماریاں ہوتی ہیں, گیسٹرو کی بیماریاں ہوتی ہیں, ملیریا کا پرابلم ہوتا ہے, تو امیڈیٹلی اس کو ایڈریس کر رہے ہیں تاکہ ان کو اگر فنڈز کا کوئی ایشو ہے تو وہ بھی ریزالو ہو اور وہ فیسلٹی پرووائڈ کریں. سوال یہ ہے کہ یہ صورت حال ہے جو کلائمیٹک چینج ہے, سڄی سندھ जेका बरसात जे हेठि आहे ॿुॾियल आहे, पर हीअ जेको 28 तारीख़ पाण जे इलेक्शन प्रोसेस में वञिबो आहे, जेके बीडी इलेक्शन जे 28 तारीख़ ते मुतवक़ा कई वई आहे, छा पाण सम्झूं था हीअ सॼो माहौल जेको आहे पाण खे इजाज़त ॾिए थो हीअ 28 तारीख़ ते इलेक्शन थींदी बीडी जी? دیکھیں, ہاں میں خود جا رہا ہوں, اسیس کر رہا ہوں, الیکشن کمیشن بھی اس پہ نظر رکھی ہے. ہماری میٹنگ ایک چیف سیکرٹری کے ساتھ الیکشن کمیشن کی پرسوں ہوئی تھی اور یہ برساتوں کی اسیسمنٹ کی تھی. انہوں نے دوبارہ ایک شاید میٹنگ رکھی ہے. ہمارے لیے سب سے پہلے تو ہے لوگوں کو کوئی تکلیف نہ ہو, یہ آپ نظر میں رکھیں. الیکشنز تو 1 مہینہ پہلے ہونی تھیں, اس وقت ہو جاتی, تو آج اس ماحول میں نہیں ہوتے. ہمارے الیکٹڈ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے, وہ اپنے الیکشنئرنگ میں نہیں ہوتے. اور اب وہ فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گی, ضرور ہم اس کے الیکشن کمیشن یہ فیصلہ کرے گی اور ہم ان سے کانٹیکٹ. سر یہاں کے لوگوں کا جو ہے ذرائع معاش جو ایگریکلچر پہ اور مویشی پہ ہے, تو ہماری یہ 70-80% جو ہے وہ ایگریکلچر مکمل طور پہ تباہ ہو چکی ہے. یہاں کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں دیا جاتا کاشتکاروں کو. پہلے پانی کی قلت تھی, تو ابھی اس وقت زرعی پیکیج میں بتاتا ہوں. 2010-11 میں ایسے فلڈز آئے تھے, صدر آصف علی زرداری تھے, پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, اور لوگوں کو اس وقت پہلی بار پاکستان کارڈ اور ایک اور نام تھا وطن کارڈ یہ دیے تھے, اور لوگوں کو ہم نے ان کے نقصانات کا جو جس حد تک ممکن ہو ازالہ کیا تھا. 2020 میں دوبارہ, اور میں ادھر آیا تھا, آپ کے ساتھ ہی آیا تھا, ہمیں وفاقی حکومت نے, اور یہ میں نے کھلے عام کہہ چکا ہوں, پہلی بار نہیں کہہ رہا ہوں, کوئی مدد نہیں کی تھی.
मैं मेरे भाई ये तो जवाब दे दूं यार, थोड़ा सा सब्र। कोई मदद नहीं की थी इस वक्त पीपल्स पार्टी कोलिशन में, फेडरल गवर्नमेंट में, और पीपल्स पार्टी को लोगों का एहसास है इंशाल्लाह ताला। मैंने अभी आपके कहने से पहले ही बताया है कि हमने हिदायत दी है कि क्रॉप, लाइफ स्टॉक और लोगों के घर, ये तीन मेन जो है, रिहेबिलिटेशन तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो वो ये सारी साथ, इसके लिए सर्वे करके। लेकिन इस वक्त सबसे पहले तो रिलीफ है ना, ताकि लोगों को जो तकलीफ है ये इंशाल्लाह ताला, मैं लोगों को ये तो नहीं कह सकता कि 100% किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी और बाकायदा हर एक को सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन मैं ये आपसे कमिट ज़रूर कर सकता हूँ कि सिंध हुकूमत, और मैंने कल जैसे बताया प्राइम मिनिस्टर से भी बात की और वो भी बड़े रिसेप्टिव थे इस चीज़ पे, लोगों की तकलीफ का हमें एहसास है और इंशाल्लाह ताला हम उनकी